तोशाखाना केस में बानी पीटीआई को सजा देने वाले जज को ओएसडी बनाने की खबर झूठी निकली। जज हुमायूं दिलावर को सिक्योरिटी खदशात के बायस हाई कोर्ट में तैनात किया गया। जरा के मुताबिक खतरात के बायस हाई कोर्ट ने सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए इकदाम उठाया। जज हुमायूं दिलावर ने बरतानिया में ट्रेनिंग से वापसी पर चीफ जस्टिस हाई कोर्ट को खत लिखा। खत में सिक्योरिटी खदशात से आगाह किया। ये खत 24 न्यूज़ ने हासिल कर लिया। हुमायूं दिलावर को बरतानिया में ट्रेनिंग के दौरान भी एहतजाज और धमकियों का सामना था। तो आपको आगाह कर रहे हैं कि हुमायूं दिलावर, जिन्हें बरतानिया में ट्रेनिंग के दौरान भी एहतजाज और धमकियों का सामना था, उन्होंने खत लिखा है चीफ जस्टिस हाई कोर्ट को। मजीद जानते हमारे नुमाइंदे बाबर शहजाद तुर्क से। बाबर शहजाद, आगाह कीजिए। अभी तोशाखाना फौजदारी केस में चेयरमैन पीटीआई को 3 साल कैद की सजा सुनाने वाले जज हुमायूं दिलावर को ऑफिसर अनस्पेक्ट ड्यूटी ओएसडी बना दिया गया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक जो है उनकी जानिब से ये अहकाम जारी किए गए, जिसके बाद जो है वो एडिशनल रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट के में नोटिफिकेशन जारी किया है। जो 24 न्यूज़ को हासिल है मालूमात, उनके मुताबिक हुमायूं दिलावर को सिक्योरिटी खदशात के बाइस हाई कोर्ट में पेश किया गया है। उन्होंने इस हवाले से चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को खत लिखा था, जिसमें राय के मुताबिक और जो दस्तयाब खत है उसके मुताबिक हुमायूं दिलावर ने बरतानिया में ट्रेनिंग से वापसी पर चीफ जस्टिस को खत लिखा है। उसमें खुद को दरपेश सिक्योरिटी खदशात से आगाह किया था। उन्हें खदशा था कि उनकी कोर्ट में भी कोई नाखुशगवार वाक़या पेश आ सकता है। हुमायूं दिलावर को बरतानिया में ट्रेनिंग के दौरान भी एहतजाज और धमकियों का सामना था और हुमायूं दिलावर के खिलाफ पाकिस्तान जो तहरीक इंसाफ है उसके कारकुनों ने एहतजाज किया था। बरतानवी पुलिस ने पीटीआई के मुजाहिरीन की उन तक जो रसाई है उसे वहाँ पर नाकाम बनाया था। जराई के मुताबिक हुमायूं दिलावर को सिक्योरिटी खदशात के बाइस हाई कोर्ट पेश किया गया है और जो जुडिशल अफसर हैं हुमायूं दिलावर, उनके दरपेश खतरात के बाइस हाई कोर्ट में जज की सिक्योरिटी यकीनी बनाने के लिए उन्हें ओएसडी बनाया है। जी ठीक है बाबर शहजाद, आप आगाह कर रहे हैं। तो इससे पहले जो खबर गर्दिश की थी, क्या वही जो एक प्रोपेगेंडा मैकेनिज्म इस्तेमाल करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं, क्या उसी का शाखसाना था वो? अभी जी जो एडिशनल सेशन जज हैं हुमायूं दिलावर, उन्होंने तबादले की बाकायदा दरख्वास्त की है। जाहिर है उन्हें जो खदशात दरपेश थे उन्हीं की वजह से और जो बरतानिया में उनके साथ सलूक रवा रखा गया तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से, उन्हीं के भाई जो है उन्होंने ये दरख्वास्त की है। ठीक है, उन्होंने ये दरख्वास्त की है और उन्हें ओएसडी बनाया गया है। आपका शुक्रिया बाबर शहजाद। हमें इस वक्त सीनियर सहाफ़ी जनाब नवीद चौधरी साहब ने ज्वाइन किया, उनसे बात करते हैं। नवीद चौधरी साहब, क्या वक्त आ गया है इस मुल्क में कि एक जज जो कि एक फ़ैसला सुनाता है उस पर आप तनकीद फ़ैसले पर कर सकते हैं, ज़ाहिर है, लेकिन उनको धमकियाँ इस कदर ज़्यादा मिल रही थी कि उन्होंने अपनी हिफाजत और सिक्योरिटी की पेश नज़र ये ख़त लिखा है और उन्हें अब ओएसडी बनाया गया है। मैं समझता हूँ कि बहुत दुरुस्त फैसला किया उन्होंने, क्योंकि पीटीआई के जो अनासर हैं वो डेस्परेशन का शिकार हैं। और इससे पहले जब केस चल रहा था तो आपके इल्म में है कि 40 इसकी समातें हुई हैं, चेयरमैन पीटीआई पेश ही नहीं होते थे। और जब पिछले साल जफर इकबाल साहब जो जज थे उनकी अदालत के बाहर ये गए हैं तो ज़बरदस्त पथराव किया, इतना शदीद पथराव किया है कि अदालत के अंदर शीशे टूट गए और उकला भी इनके साथ कुछ मिले हुए थे। ज़ाहिर है पूरा नेटवर्क काम कर रहा है। तो अब हुमायूं दिलावर साहब को इन्होंने थ्रेट किया, उनका जो हवाई कस्बा है ये लोग वहाँ भी कुछ पहुंचे इनके। ये आपको याद होगा जो एक डायरी बरामद हुई है पिछले दिनों चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी के वक्त, जिसमें बुशरा बीबी ने ये लिख के दिया हुआ है कि जजों पर प्रेशर बढ़ाना है, अदालतों के अंदर इस तरह का अग्रेसिव पोस्टर इख्तियार करें कि जज डर जाएं, जजों को दबा दिया जाए और महंगे महंगे वकूला करने हैं। आपने देखा इसी केस की समाअत के दौरान एक वो नॉर्मल से वकील है, मैं कुछ ज्यादा गैर महजब अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाहता, लेकिन गैर मारूफ नॉर्मल से भी गए गुजरे पंचौता, उन्होंने इन्हीं जज साहब को अदालत में शटअप कह दिया था। और आपने खोसा साहब को देखा कि किस तरह से वो बाकायदा चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के गले पड़ रहे हैं कई दिनों से, सरदार लतीफ खोसा। तो ये एक मतलब मनसूबा है जिसके तहत अदालत के अंदर वो कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट करना चाहते हैं जिससे ये मंजर वाजे हो कि कोई तशद्दुद की फजा हो रही है। तो ये जजों पर अटैक का मंसूबा बना था। चौधरी साहब, कथा कलामी के लिए इंतहाई माजरत, चूँकि हमें कामरान मुर्तज़ा साहब ने भी ज्वाइन किया और कानूनी जो पहलू है इस हवाले से उनसे भी बात कर लेते ताकि आप भी मजीद इस पर रोशनी डाल सकें। कामरान मुर्तज़ा साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये जो सिक्योरिटी का खदशात हैं हुमायूं दिलावर साहब को, और इससे पहले बरतानिया में भी जिस तरीके से पीटीआई के वर्कर्स पहुँचे थे वहाँ पर, तो
کیا یہ درست روایت پڑ رہی ہے کہ ایک جج جس نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے شواہد کی روشنی میں، اسے اپنی جان کے لالے پڑ جائیں؟ یہ بہت بڑی بات ہے، اور یہ جو ڈویژن کریٹ کی ہے پی ٹی آئی نے، یہ کوئی اچھا وہ نہیں جائے گا، کیونکہ بچے جو نہیں حرکتیں کر رہے ہیں وہ بچے کل ان کے ماں باپ کے ساتھ بھی حرکت کریں گے، جب سوسائٹی کے باقی اندر کے ساتھ بھی حرکتیں ہو رہی ہیں، الٹیمیٹلی وہ اپنے ماں باپ کے ذریعے کریں گے۔ تو جو کچھ یہ سکھایا گیا ہے ان کو پی ٹی آئی کے ورکرز کو، ان کی تربیت جس طرح سے کی گئی ہے، یہ میرا خیال ہے کہ یہ اگلے کئی سال تک جو ہے نا ڈویژن کو آپ ٹھیک نہیں کر پائیں گے۔ اچھا، ہم نے دیکھا کامران صاحب 9 مئی پیش آتا ہے، اس وقت کیا اقدامات اٹھائے جاتے ہیں، کیا کچھ کیا جاتا ہے، ملک کو بدنام تک کیا جاتا ہے ایسی حرکتوں سے، اس سے بھی کوئی سبق نہیں سیکھا ان لوگوں نے؟ اور اس طریقے سے جو یہ ججز کو نشانہ بنا رہے ہیں، تنقید کر رہے ہیں، تنقید سے خیر بات اب تو بہت آگے چلی گئی ہے نا جی۔ تنقید تو کرنا سب کا حق ہوا کرتا ہے، وہ تنقید جو تمیز کے بارے میں کرے تو آدمی اس سے سیکھتا ہے، اس میں کوئی ایسی بری بات نہیں ہوتی بلکہ اچھی بات ہوتی ہے، فائدے کی بات ہوتی ہے۔ یہاں یہ تنقید نہیں ہے، بدتمیزی، اور بدتمیزی سے آگے کی جو ہے نا معاملات شروع ہو جائیں۔ اور اگر 9 مئی کو معاملے کو صحیح طرح سے گورنمنٹ جو ہے نا وہ ٹیکل کر لیتی، یہ ابھی تک جو ہے نا ان کو بک ہو جانا چاہیے تھا، سب کو فارغ ہو جانا چاہیے تھا جس میں حرکت کی۔ میں یہ نہیں کہتا کہ سب نے کی یا سب نے نہیں کی، مگر جو جس کے خلاف ایویڈنس تھی اس کو اگر آئینی آتے سے ابھی تک نپٹ کیا گیا ہوتا تو یہ آج جو ہے نا وہ کسی حد تک ٹھیک ہو گئے ہوتے یہ بندے۔ تو یہ جب ان کو رائٹیں ملتی رہی ہیں اور سسٹم کے اندر سے رائٹیں ملتی رہی، وہ اب اس کو بھگتے گی، قوم بھی بھگتے گی، اور وہ الٹیمیٹلی وہ لوگ بھگتیں گے جنہوں نے یہ رائٹیں کریٹ کی۔ اچھا ٹھیک ہے سر، ساتھ ہی رہے گا۔ امان اللہ کنورانی صاحب نے بھی جوائن کیا ہے، ماہر قانون ہے آپ بھی، بہت شکریہ امان اللہ صاحب وقت دینے کے لیے۔ سر، اگر 9 مئی کو جن لوگوں نے تنصیبات کو نشانہ بنایا، جس طریقے سے قانون کو ہاتھ میں لیا، اگر انہیں عبرت کا نشان بنایا جائے تو اس طرح کے واقعات مستقبل میں نہ ہوں، جیسے اب ایک جج ہمایوں دلاور کو ایک فیصلہ کرنے کی پاداش میں جس طریقے سے دھمکیوں کا سامنا ہے، سیکیورٹی خدشات ہیں، ایسا کچھ نہ ہو پھر۔ ہیلو جی امان اللہ صاحب، میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے سر؟ ہیلو جی امان اللہ صاحب، کیا آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ ہیلو امان اللہ کنورانی صاحب تک شاید آواز نہیں جا رہی ہے، ہم دوبارہ ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کامران مرتضیٰ صاحب، یعنی کیفر کردار تک پہنچایا جائے تو آپ، یعنی 9 مئی کے جو واقعات ہیں اس کے ملزمان کو، اس کے ذمہ داران کو، تو ایسے واقعات کی روک تھام ہو سکتی ہے، یا کیسے راستہ روکا جا سکتا ہے کہ کوئی بھی شخص اس ملک کا، چاہے وہ جج ہو یا کوئی اور کسی بھی طبقہ زندگی سے تعلق رکھتا ہو، وہ اپنے آپ کو محفوظ تصور کرے؟ کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے دو باتیں ہوا کرتی ہیں، ایک سمجھانے سے معاملات جو ہے نا وہ سدھرتے ہیں، اور اگر وہ سمجھانے سے نکل جائے آگے تو پھر سزا اور جزا کا کانسیپٹ اسی لیے۔ تو آپ اگر یہ 9 مئی جیسے واقعات دنیا کے کسی اور ملک میں ہوئے ہوتے، آج آپ جو ہے نا وہ 25 اگست میں کھڑے ہیں، اور اب تک عبرت کا نشان بنا دیا ہوتا معاملات کو۔ ابھی تک ہمارے یہاں جو ہے نا وہ خوشخطیاں جاری ہیں، ابھی تک جو ہے نا وہ معاملات جو ہے نا وہ وہاں چلیں گے۔ یہ تو گورنمنٹ کو اپنے طور پہ ایکشن کرنا چاہیے تھا، اور اس کو باقی معاملات میں جو ہے سو موٹو ہو سکتا ہے، یہاں تو سو موٹو نہیں ہو سکتا۔ اب بالکل ٹھیک ہے سر، آپ نے جو پوائنٹ ریز کیا ہے، میں چاہوں گا آپ کی اجازت سے امان اللہ کنورانی صاحب چونکہ ساتھ موجود ہیں انہیں بھی شامل کر لیں۔ امان اللہ صاحب، جیسے کامران مرتضیٰ صاحب بھی فرما رہے تھے، باقی معاملات میں اگر سو موٹو ہو سکتا ہے تو یہ ایک بڑا سنگین معاملہ ہے۔ ایک تو 9 مئی کے واقعات پیش آتے ہیں جس سے بہت سارے لوگوں کے حوصلے بڑھتے بھی ہیں، اور اب جج ہمایوں دلاور کو جس طریقے سے سیکیورٹی خدشات ہیں، انہیں دھمکیاں مل رہی ہیں، انہوں نے چیف جسٹس ہائی کورٹ کو انہوں نے خط لکھ دیا ہے، تو کیسے روک تھام ہوگی ایسے واقعات کے آپ کے خیال میں؟ ہیلو امان اللہ صاحب، مجھے سن سکتے ہیں آپ؟ امان اللہ صاحب جی سر، جج ہمایوں دلاور کو جس طرح سے سیکیورٹی خدشات ہیں اور انہیں خط لکھا ہے چیف جسٹس ہائی کورٹ کو بھی، اور انہیں OSD بنایا گیا ہے، سارے معاملے پر آپ کی رائے جاننا چاہوں گا۔ ہیلو امان اللہ صاحب، مجھے سن سکتے ہیں آپ؟
شاید امان اللہ کنرانی صاحب تک آواز نہیں پہنچی ہے. یاسین آزاد صاحب نے بھی جوائن کیا. یاسین آزاد صاحب، بڑا سنگین معاملہ ہے. ایک جج کی زندگی کو خطرات ہیں، انہیں سیکیورٹی خدشات ہیں. فیصلہ انہوں نے کیا تھا بانی پی ٹی آئی کے خلاف، اور یقیناً انہوں نے اپنے طور پر تو میرٹ پر ہی فیصلہ دیا ہے. اس پر اعتراض فیصلے پر تو ہو سکتے، لیکن کسی جج کو دھمکیوں کا نشانہ بنانا، یہ کیا روایت ڈل رہی ہے سر اس ملک میں؟ میں خود حیران ہوں کہ پاکستان کے اندر صورتحال دن بدن ایسی ہوتی جا رہی ہے